नाज़रीन गिरामी, आज हम आपको लेकर चलेंगे पाकिस्तान के एक ऐसे मंसूबे की तरफ जो अगर मुकम्मल हो गया तो मुल्क की तकदीर बदल कर रख देगा। हम बात कर रहे हैं गवादर की, एक ऐसी जगह जहां हर रोज़ लाखों टन सामान की आमद और रफ्त होती है। लेकिन इस बार पाकिस्तान ने यहां सिर्फ एक आम रिहायशी शहर बनाने का इरादा नहीं किया। न सिर्फ एक शहर जहां लोग सोते और उठते हैं, बल्कि एक आलमी मरकज़ जिसकी मंसूबाबंदी दुनिया की नज़र में पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाली है। ये मंसूबा इतना बड़ा और मुनफरिद है कि इसमें सिर्फ मकामी सरमायाकारी का नहीं बल्कि बैनुल-अक़वामी ताउन, ख़ास तौर पर चीन की शिरकत का भी किरदार है। चीन ने पहले ही गवादर के बंदरगाही निज़ाम और बुनियादी ढांचे में सरमायाकारी के जरिए पाकिस्तान के इस प्रोजेक्ट के लिए राह हमवार की है। चीनी माहिरीन और इंजीनियर्स ने अपनी जदीद टेक्नोलॉजी, सनती तजर्बा और पोर्ट मैनेजमेंट के निज़ाम को इस मंसूबे में शामिल किया है ताकि गवादर न सिर्फ एक बंदरगाह बल्कि दुनिया की सनती और तिजारती अहमियत का मरकज़ बन सके। चीन की मौजूदगी, महारत और सरमायाकारी ने इस प्रोजेक्ट को सिर्फ एक ख्वाब से हकीकत की जानिब गामज़न किया है। लेकिन अब हम इसकी असल खूबसूरती और हद तक पहुंचने की कहानी में दाखिल होते हैं। इस मंसूबे का मकसद सिर्फ रिहाइश नहीं बल्कि एक मुकम्मल सनती शहर है जिसमें फैक्ट्री बिल्डिंग्स, तिजारती मराकज़, वर्कशॉप्स और सनती हब शामिल होंगे। ये शहर पूरे खित्ते की सनती ताकत को मरकज़ में लाने वाला है, जहां हर फैक्ट्री, हर मशीनरी और हर काम मुनज़्ज़म और जदीद तकनीकी निज़ाम के तहत चलेगा। यहाँ रिहायशी इलाके भी होंगे, लेकिन असल अहमियत सनती सरगर्मियों और तिजारती मराकज़ की है। हर सनती कॉम्प्लेक्स एक दूसरे से मरबूत होगा ताकि सामान की आमद और रफ्त, पैदावार और तिजारती लेन देन में सब कुछ तेज़ और मौसर तरीके से हो। तामीराती मरहले में सबसे पहला कदम ज़मीन की तैयारी था। गवादर की साहिली ज़मीन नरम और पथरीली होने की वजह से बड़े सनती मंसूबे के लिए चैलेंज थी। पाकिस्तानी इंजीनियर्स ने हज़ारों टन रेत, मजबूत मवाद और जदीद तकनीकों का इस्तेमाल करके ज़मीन को मजबूत बनाया ताकि भारी मशीनरी, फैक्ट्री बिल्डिंग्स और कंटेनर्स के वज़न को बर्दाश्त कर सके। जज़ायर और साहिली इलाकों में हिफाजती दीवारें, टूट फूट से बचाव के इंतज़ामात और समंदरी लहरों के खिलाफ मजबूत इक़दामात किए गए ताकि हर तूफ़ानी सूरत हाल में ये सनती हब महफूज रहे। ये मंसूबा एक मुकम्मल जदीद सनती शहर के तसव्वुर पर बनाया गया है। हर फैक्ट्री, हर बिल्डिंग और हर तिजारती मरकज़ एक दूसरे से मुंसलिक होगा ताकि रोज़गार के मौके बढ़ें, पैदावार में इजाफा हो और मुल्क की मईशत में नई जान आए। सनती हब में जदीद मशीनें, खुदकार सिस्टम्स और रोबोटिक क्रेन्स हर काम को मुअस्सर और महफूज बनाएंगी। इससे न सिर्फ इंसानी गलती ख़त्म होगी बल्कि काम की रफ्तार भी कई गुना बढ़ जाएगी। तसव्वुर करें, एक दिन में लाखों टन सामान की नक़्ल हमल, रोज़ाना हज़ारों मशीनें काम कर रही हों और सब कुछ एक मरबूत और मुनज़्ज़म निज़ाम के तहत चल रहा हो। तामीराती मराशिल वाकई एक दास्तान है। सबसे पहले ज़मीन हमवार की गई, फिर बुनियादी ढांचे की तैयारी हुई और बाद में सनती कॉम्प्लेक्स के लिए इमारतें और मशीनरी नस्ब की गईं। हर पुल, सड़क और टर्मिनल मजबूती और इस्तेहकाम के साथ बनाए गए ताकि मुस्तक़बिल में तौसी मुमकिन हो। हज़ारों मजदूर, इंजीनियर्स और माहिरीन हर दिन इस मंसूबे पर मेहनत कर रहे हैं ताकि गवादर की ये सनती बुनियादें मजबूत और देर पा रहें। ये मंसूबा सिर्फ एक सनती मरकज़ नहीं बल्कि पाकिस्तान के लिए इक़्तिसादी इनक़िलाब का ज़रिया है। अरबों रुपए की सरमायाकारी के साथ ये मंसूबा मुल्क की मईशत, रोज़गार के मौके और आलमी सतह पर पाकिस्तान की तिजारती हैसियत को मजबूत करेगा। सनती और तिजारती हब के ज़रिए पाकिस्तान न सिर्फ अपने तिजारती रास्ते मजबूत करेगा बल्कि खित्ते में अपनी अहमियत भी बढ़ाएगा। ज़मीन की मजबूती और हमवारी के लिए जदीद इंजीनियरिंग तकनीकें इस्तेमाल की गई हैं। नरम और पथरीली ज़मीन पर मजबूत बुनियादें रखी गईं ताकि भारी मशीनरी और सनती इमारतें बगैर किसी खतरे के कायम हो सकें। ये सब कुछ पाकिस्तान के इंजीनियरिंग तजर्बे, माहिरीन की मेहनत और जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत मुमकिन हुआ है। हर तामीराती मरहला, हर इंजीनियरिंग चैलेंज और हर मशीनरी का इंतखाब इस मंसूबे की कामयाबी के लिए कुलीदी है। अब आते हैं इस मंसूबे के सबसे अहम पहलू की तरफ, मालियाती सरमायाकारी। गवादर में ये जदीद सनती हब और बंदरगाह बनाने के लिए अरबों रुपए की सरमायाकारी की गई है। सिर्फ बुनियादी ढांचे और सनती इंफ्रास्ट्रक्चर पर ही नहीं बल्कि हर फैक्ट्री, हर बिल्डिंग, हर पुल और हर मशीनरी पर भी भारी सरमाया खर्च किया जा रहा है।
پاکستان کے لیے یہ ایک بہت بڑا قدم ہے کیونکہ اس کی معیشت کئی سالوں سے مشکلات اور قرضوں کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے۔ لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ سرمایہ صحیح طریقے سے اور منصوبہ بندی کے ساتھ استعمال ہو تو یہ پاکستان کے لیے ایک معاشی انقلاب ثابت ہو سکتی ہے۔ اس پروجیکٹ میں چینی سرمایہ کاری نے ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ نہ صرف تکنیکی مہارت اور مشینری فراہم کی گئی ہے بلکہ مالی سرمایہ کاری کے ذریعے یہ پروجیکٹ ممکن ہوا ہے۔ چینی ماہرین نے دنیا کے بڑے بندرگاہی اور صنعتی منصوبوں کے تجربے کو گوادر کے لیے استعمال کیا ہے تاکہ ہر چیز درست اور مؤثر انداز میں چل سکے۔ اس کا مقصد صرف فیکٹریاں اور صنعتی عمارتیں بنانا نہیں بلکہ پاکستان کو ایک عالمی صنعتی مرکز کے طور پر پیش کرنا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کی موجودہ اقتصادی حالت میں اتنی بڑی سرمایہ کاری ممکن ہے؟ موجودہ حالات میں ملک قرضوں، کرنسی کی کمی اور انفراسٹرکچر کے مسائل سے دوچار ہے۔ اس کے باوجود گوادر پروجیکٹ کے لیے سرمایہ کاری کی گئی ہے اور ہر قدم انتہائی منصوبہ بندی کے ساتھ اٹھایا جا رہا ہے تاکہ یہ منصوبہ ناکامی کے بجائے کامیابی کی داستان بنے۔ یہ سرمایہ کاری نہ صرف ملک کی تجارتی صلاحیت بڑھائے گی بلکہ ہزاروں لوگوں کو روزگار کے مواقع بھی فراہم کرے گی اور ملکی معیشت میں ایک نئے دور کا آغاز کرے گی۔ اس منصوبے کی کامیابی کا تعلق صرف مالی وسائل سے نہیں بلکہ سیاسی استحکام سے بھی ہے۔ پاکستان میں اکثر بڑے پروجیکٹس اس وقت رکے یا منسوخ ہو جاتے ہیں جب صدر یا حکومت بدلتی ہے۔ ہر نئی حکومت کے ساتھ قوانین، سرمایہ کاری اور منصوبوں کی ترجیحات بدل سکتی ہیں، لیکن گوادر پروجیکٹ کے لیے یہ ضروری ہے کہ حکومتیں تبدیلی کے باوجود اس منصوبے کی مکمل حمایت کریں۔ اگر ایسا ہوا تو یہ منصوبہ نہ صرف مکمل ہوگا بلکہ پاکستان کی معیشت، تجارتی طاقت اور عالمی حیثیت میں ایک نیا معیار قائم کرے گا۔ جب یہ پروجیکٹ مکمل ہو جائے گا تو گوادر کے ساحل پر ایک جدید صنعتی شہر اور بندرگاہ دنیا کی نظروں میں پاکستان کو ایک نئی شکل دے گی۔ یہ شہر نہ صرف ملک کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرے گا بلکہ تجارتی راستوں کو تیز اور مؤثر بنانے کے ساتھ ساتھ خطے میں پاکستان کی اہمیت کو بھی بڑھائے گا۔ ہر فیکٹری، ہر تجارتی مرکز اور ہر صنعتی ہب پاکستان کی معاشی خود مختاری اور صنعتی طاقت کا مظہر بنے گا۔ یہ منصوبہ پاکستان کے لیے اقتصادی اور صنعتی انقلاب کا آغاز ثابت ہوگا۔ اگر مکمل اور کامیاب ہوا تو گوادر ایک ایسا عالمی صنعتی اور تجارتی مرکز بن جائے گا جو نہ صرف خطے میں بلکہ دنیا بھر میں پاکستان کی اہمیت کو نمایاں کرے گا۔ یہاں پیدا ہونے والا روزگار، پیداوار اور تجارتی نظام ملک کے لیے ایک مضبوط بنیاد فراہم کرے گا جس کے اثرات آنے والے کئی دہائیوں تک محسوس کیے جائیں گے۔ لیکن اس پروجیکٹ کی اہمیت صرف معاشی یا صنعتی نہیں، یہ ایک سمبولک اور عالمی سٹینڈنگ کا مسئلہ بھی ہے۔ پاکستان دنیا کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ وہ بڑے منصوبے مکمل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، چاہے حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہوں۔ یہ پروجیکٹ ملک کے لیے فخر کا باعث بنے گا اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک مثال قائم کرے گا کہ محنت، منصوبہ بندی اور بین الاقوامی تعاون کے ذریعے کوئی بھی خواب حقیقت میں بدلا جا سکتا ہے۔ یہ منصوبہ مکمل ہو کر پاکستان کو ایک نئی اقتصادی اور صنعتی شکل دے گا اور دنیا بھر میں ملک کی حیثیت کو مستحکم کرے گا۔ دوستو، اگر آپ اس ویڈیو کو پسند کریں تو لائک کریں، کامنٹس میں اپنی رائے دیں اور چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیں تاکہ آپ ہماری آنے والی ویڈیوز بھی دیکھ سکیں۔